आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो 7 आसमानों से बड़ा इसमें आज़म है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का बताया हुआ ये इसमें आज़म पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला शाम से पहले आपकी हर हाजत को पूरा फरमाते हैं। अल्लाह ताला रिज़्क़ के दरवाजे आपकी तरफ खोल देते हैं। बदकिस्मती होगा जो ये अमल छोड़ेगा। इंशाअल्लाह गौर और तवज्जो से आप मुकम्मल तौर पर इसको जरूर सुनिएगा, क्योंकि ये मुकम्मल हदीस मुबारका से साबित शुदा है, तो आपने जरूर इसको करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होंगे। इसकी बरकत से अल्लाह ताला आपको जरूर बजरूर अता फरमाएंगे। कहते हैं कि जो भी इंसान इसको करता है तो दुनिया जलील होकर उसके पास आती है, ख्वाह वो दुनिया को चाहे या ना चाहे, अल्लाह ताला उसको हर वो चीज़ अता करने पर कादिर है। तो वीडियो को जिक्र करूंगी उससे पहले गुजारिश करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो है नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। अल्लाह ताला की तरह तरह की बेशुमार नेमतों को आपने देखा है कि जैसे कि आसमान है, किस तरह से अल्लाह ताला ने एक महफूज छत उसको बना रखा है, जमीन को एक बेहतरीन फर्श बना रखा है। आसमान से बारिश बरसा कर जमीन से अल्लाह ताला मजे मजे के फल, खेतियां, बागात वगैरह तैयार फरमाते हैं और अल्लाह के हुक्म से कश्तियां पानी के ऊपर तैरती हैं। अल्लाह ताला एक किनारे से दूसरे किनारे तक किस तरह से कश्तियों को एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक पहुंचाने पर कादिर हैं कि वहां पर माल, यहाँ का माल वहां ले जाओ, वहां का माल यहाँ ले आओ, नफा हासिल करो, तजर्बा बढ़ाओ। नहरें भी, हर चीज को अल्लाह ने आपके लिए ताबे बना रखा है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहरें हैं, इनका पानी पियो, खेतियां हैं, खाओ, धो, इनसे फायदा हासिल करो, हमेशा जमीन पर चलते फिरो, कभी नहीं थकते। इंसान सूरज से, चांद से, सब अल्लाह ताला ने हमारे फायदे के लिए इनको मशगूल कर रखा है। इसको मुकर्ररा गर्दिश में लगे हुए हैं, ना इनका आपस में टकराव होता है, ना आगे होते हैं ना पीछे होते हैं। दिन रात इन्हीं के आने जाने पर दर पे होते हैं। कभी दिन हो रहा है, कभी रात हो रही है। सितारे भी अल्लाह ताला के मातहत हैं और रब्बुल आलमीन है, बाबरकत है। कभी दिनों को बड़ा फरमा देते हैं, कभी रातों को बढ़ा देते हैं। हर चीज अपने काम में सर झुकाए मशगूल है। खुदाए ताला के अमर पर, जो भी अल्लाह ने उसको हुक्म फरमाया उस पर वो चल रही है। वो खुदा कितना अजीज और गफ्फार है। तुम्हारी जरूरियात तमाम चीजें अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मुहैया की। फिर अपने हाल और वक़ाल से जिन जिन चीज़ों के मोहताज थे, इन सब कुछ को तुम्हें अल्लाह ताला ने अता फरमाया। मांगने पर भी अल्लाह ताला देते हैं, बेमांगे भी अल्लाह ताला देते हैं। कभी भी अल्लाह का हाथ नहीं रुकता। भला रब की तमाम नेमतों का शुक्र हम चाह कर भी अदा नहीं कर सकते, हम गिनती भी नहीं कर सकते। हम चाहें भी कि हम गिन सकें, हम नहीं गिन सकते। हम खुदा का हक अदा ही नहीं कर सकते। खुदा की नेमतें इससे कई ज्यादा हैं कि बंदे इसकी गिनती कर सकें। अल्लाह ताला सुबह शाम अगर हम अल्लाह से तौबा और इस्तगफार करते रहें, हम सारी जिंदगी सजदे में पड़े रहें, तब भी हम अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते। हमारी सारी सनाएं नाकाफी हैं, हमारी पूरी इबादतें नाकाफी हैं, हमारी हर चीज जो है वो नाकाफी है। अगर हमारे रोंटे रोंटे पर भी जबान हो तब भी हम अल्लाह की शुक्रगुजारी नहीं कर सकते। हम अल्लाह ताला के एहसानात और इनामात का शुक्र नहीं कर सकते जितना हमें अल्लाह ने अता फरमाया है। अगर हम अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह का जिक्र करें। हर हाल में हमारी ज़बान पर अगर कोई जिक्र जारी हो तो वो अल्लाह का हो, हमारा कोई मददगार हो तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात हो। ये यकीन जब हमारे दिलों में आएगा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें ज़रूर जो है वो अता फरमाएंगे। हज़रत सलमान बिन बरीदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम जब जमीन पर आए तो उन्होंने बैतुल्लाह का तवाफ किया, फिर दरवाजे के सामने खड़े होकर 2 रकत नफिल नमाज पढ़ी, फिर मुल्तजिम पर तशरीफ लाए और फिर ये दुआ पढ़ी जो इंशाल्लाह मैं आपसे जिक्र करती हूँ। वो मैं दुआ आपसे मुकम्मल तौर पर इंशाल्लाह स्क्रीन पर आपसे जिक्र कर दूंगी। आपने वो दुआ जो है वो याद कर लेनी है। तो इस पर
جب انہوں نے یہ دعا پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام پر وہی نازل فرمائی کہ تم نے ایسی دعا کی ہے جو قبول کی گئی ہے، تمہاری اور تمہاری اولاد میں جو بھی یہ دعا کرے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں اس کے غم و فکر کو دور کر دوں گا، اس کی روزی کو کافی کر دوں گا، اس کے دل سے فقر کو دور کر دوں گا، اس کو غنی کر دوں گا، اس کی طرف اسباب رزق کو متوجہ کر دوں گا، اس کی طرف دنیا ذلیل ہو کر آئے گی، اگرچہ وہ دنیا کو نہ بھی چاہے تو بھی۔ یہ وہ دعا انشاءاللہ میں آپ سے ذکر کروں گی، لیکن آپ اس سے پہلے ایک بات کو سمجھ لیجئے کہ آپ کا گمان جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ ہی پر ہونا چاہیے کہ پروردگار عالم میرا رزق آپ کے ذمہ، میری بگڑی بنانا آپ کے ذمہ، میری حاجات کو پورا کرنا آپ کے ذمہ، میری ہر آرزو ہر تمنا کو پورا کرنا آپ کے ذمہ، میری روزی کا بندوبست کرنا آپ کے ذمہ۔ یا اللہ اگر آپ مجھے چھوڑ دیں تو کون ہے جو میرے معاملے میں میری مدد فرمائے؟ تو یہ یقین آپ کے دل میں آنا چاہیے۔ اس کے حوالے سے ایک واقعہ ابو عبداللہ بن جعفر جو کہ برکی کے لقب سے مشہور ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک بیابان میں ایک بدو خاتون کو انہوں نے دیکھا کہ جس کی کھیتی کڑاکے کی سردی اور زوردار آندھی اور موسلادھار بارش کے سبب تباہ ہو چکی تھی۔ اب اس کے ارد گرد لوگ جمع تھے، اس کی فصل کے تباہ ہونے پر اسے دلاسے دے رہے تھے۔ اس نے اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی اور کہنے لگی، اللہم انت المعمول لأحسن الخلق وبیدک التعویذ اما تلف وافعل بما ما انت اہلہ فإن ارزقنا علیک واعمالنا مصروفۃ الیک۔ اے پروردگار، پسماندگان کے عمدہ دیکھ بھال کے لیے تجھی سے امید وابستہ کی جاتی ہے۔ جو کچھ تباہ و برباد ہو گیا اس کی تلافی تیرے ہی ہاتھ ہے، اس لیے تو اپنی نرالی شان کے مطابق ہمارے ساتھ معاملہ فرما، کیونکہ ہمیں یقین ہے ہماری روزی کے بندوبست تیرے ہی ذمہ ہے، ہماری آرزوئیں تمنائیں تجھی سے وابستہ ہیں۔ عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ میں ابھی خاتون کے پاس ہی تھا کہ ایک آدمی وہاں آ پہنچا، ہمیں اس کے بارے میں کوئی علم نہیں، یہ کون ہے، کہاں سے آیا، مقصد کیا ہے۔ جب اس عورت کے عقیدے کو اس نے دیکھا، اللہ تعالیٰ سے اس کے تعلق کا پتہ چلا، تو اس نے 500 دینار نکالے جو اس کھیتی سے کہیں بڑھ کر زیادہ تھے اور اس کی خدمت میں پیش کی اور راہ چلتا بنا۔ اس طرح سے اللہ مدد فرماتے ہیں جب کوئی اللہ پر توکل کرتا ہے کہ اس کا گمان بھی نہیں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے اس کو عطا فرماتے ہیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے جو آدمی بھی اللہ تعالیٰ پر کامل اعتماد کرے گا، تقوی اختیار کرے گا، وہ کبھی بھی نعمت خداوندی سے محروم نہیں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ایسے راستے سے روزی بہم پہنچائیں گے جس کا وہ گمان بھی نہیں کر سکتا، جیسا کہ اس دیہاتی خاتون کے واقعے کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی ایک جو آیت ہے جو کہ سورہ طلاق ہے اس کے حوالے سے ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اور اللہ کے لیے مشکل چھٹکارے کی شکل پیدا اللہ تعالیٰ اس کے لیے فرما دیتے ہیں اور ایسی جگہ سے اس کو رزق وہاں پہنچاتے ہیں جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اسی طرح سے آسمان کی طرف آپ ہاتھ بلند فرمائیں، 2 رکعت نفل پڑھیں اور آدم علیہ السلام والی یہ دعا پڑھیں، اللہم انک تعلم سریرتی وعلانیتی فاقبل معذرتی وتعلم ما فی نفسی فاغفر لی ذنوبی وتعلم حاجتی فآتینی سولی، اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی ویقینا صادقا حتی عالم انہ لا یصیبنی الا ما کتبت لی والرضا بما قضیت علیہ۔ یہ وہ دعا ہے جو آپ نے پڑھنی ہے، 2 رکعت نفل پڑھیں، پھر اس کے بعد یقین سے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر یہ دعا جو ہے وہ پڑھ کر اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ یقین کے ساتھ مانگیں۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ جو بھی یہ دعا کرے گا میں اس کی دعا کو قبول فرماؤں گا، اس کے غم و فکر کو دور کروں گا، روزی اس کے لیے کافی کر دوں گا، دل سے فقر دور کروں گا، غنی کر دوں گا، اسباب رزق کو اس کی طرف متوجہ کروں گا، دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آئے گی، اگرچہ وہ دنیا کا طالب نہیں بھی ہوگا تو اللہ اس کو عطا فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔